बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ान। और अमेरिका का एक और बहरी बेड़ा जो है ईरान की तरफ गामज़न हो गया है। और ये बेड़ा जो है कौन सा है, कहाँ ये रिवील हुआ और कहाँ जाकर ये ठहरेगा, ये वो अहम सवाल है जो कि इस वक्त पूरी दुनिया की जो दिफाई तजियाकार हैं इसका जवाब ढूंढने में लगे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी जो मिड टर्म इलेक्शंस की परेड थी उसमें उसने कहा कि ब्यूटीफुल आर्मेडा गोज़ टू ईरान, यानी एक और ख़ूबसूरत जो है आर्मीडा या जिसको वो कहते हैं बहरी बेड़ा जो है वो जा रहा है। अनदर ब्यूटीफुल आर्मीडा इज़ करंटली हेडिंग टूवर्ड्स ईरान, ये उसके अल्फाज थे जो उन्होंने कहे। इसको मुख्तलिफ अखबारात ने बड़े बढ़ा चढ़ा कर पेश किया। ख़ासकर इसराइली अखबार जेरूसलम पोस्ट ने जो लिखा है उसने डोनाल्ड ट्रंप के इस आर्मी डील को एक बड़ी कार्रवाई करार दिया है। ये कौन सा जहाज़ है जिसको भेजा गया है? इससे पहले अब्राहम लिंकन जो है उसको भेजा गया था और ये अब्राहम लिंकन जो है इस वक्त आबने हरमज़ में मौजूद है, लेकिन ईरान ने उसको ख़ातर में नहीं लाया और ईरान ने उसके जवाब में अपनी मशक़ों का ऐलान कर दिया। 2 रोज़ा ये मशक़ें जो हैं कल से शुरू होंगी। जी हाँ, 29 और 30 को ये शुरू होंगे, जिसमें वो अपने मुख्तलिफ मिसाइल्स और सबमरीन्स जो हैं उनको टेस्ट करेगा और बताएगा कि वो क्या कर सकता है। बात यह है कि सऊदी अरब ने इनकार कर दिया और सऊदी अरब का इनकार जो है वो अमेरिका के लिए ज़्यादा ख़तरनाक है। सऊदी अरब ने अपनी ज़मीन और अपनी फ़िज़ा जो है उसका ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल जो है उस पर पाबंदी आयद कर दी। इससे पहले कतर ये काम कर चुके हैं, कुवैत ने किया, इराक़ ने किया, बहरीन ने किया और अब सऊदी अरब जो बड़ा मुल्क है गल्फ़ का उसने भी ये इनकार किया। तो अमेरिका को ख्याल आया कि एक बहरी बेड़ा जो है वो तो डुबोया जा सकता है, लिहाजा कोई दूसरा बहरी बेड़ा भी जाना चाहिए। और कल इस तरह का डांस करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने नए बहरी बेड़े को भी जो है भेजने का ऐलान कर दिया और कहा है कि एक ब्यूटीफुल जो है आर्मीडा ईरान की तरफ रवां दवां है। ये कौन सा है, इसका नाम क्या है, ये आज का मेरे बोलते कालम का मौजू है। जी हाँ, ये है USS यानी यूनाइटेड स्टेट शिप हेनरी ट्रूमैन उनके प्रेसिडेंट गुजरे हैं। CVN 75 इसका नंबर है और ये ट्रूमैन जो है इस वक्त ईरान की तरफ बढ़ रहा है। ये इसकी खसूसियात अगर मैं आपको बताऊं तो ये इसकी खसूसियात और इब्राहिम लिंकन की खसूसियात कुछ कम नहीं हैं। ये भी 2 एटमी रिएक्टर रखता है, यानी 20 से 25 साल तक ये बिना रुके समंदर के अंदर सफ़र कर सकता है और समंदर में ठहर सकता है। और इसको भेजा जा रहा है, कहाँ से कहाँ भेजा जाएगा ये भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इसके साथ साथ मैं इसको बताऊं कि ये 30 नॉटिकल माइल की रफ्तार से चलता है। इसका जो साइज़ है, इसकी जो डेक है जिस पर से जहाज़ उड़ते हैं वो 1092 फिट है, जो कि फ़िट है ऐसे जहाज़ों के लिए जो तबाही फैला सकते हैं। और इस पर 5000 के करीब क्रू है। क्रू से मुराद ये है इस जहाज़ का अमला। इसको तैरता हुआ शहर भी कहा जाता है और ये अब्राहम लिंकन से गो ज़रा छोटा है, लेकिन दुनिया के बड़े बहरी बेड़ों में इसका शुमार किया जाता है। इस पर अमूमन 60 से 90 त्यारे, हेलीकॉप्टर और कार्गो प्लेन, एक कार्गो प्लेन जो है मौजूद है। इस पर जो जहाज़ हैं उनमें FA-18EF जो कि मरीन्स के लिए तैयार किया गया है, सुपर हॉर्नेट इसको कहते हैं, ये तैनात हैं। फिर EA-18G ग्लोवर्स ये भी इसमें मौजूद है। E-2D एडवांस हॉक और MH-60RS ये मौजूद हैं। इसका हिफाजती दस्ता जो इसकी हिफाजत करता है उसमें जो है वो क्रूज़ शिप्स भी हैं जो कि जहाज़ जो हैं वो दूसरे जहाज़ों को तबाह कर सकती हैं। और इसके कैरियर स्ट्राइक ग्रुप CSG-8 जो है इसका नंबर है। मिसाइल शिकन जहाज़ के साथ आमतौर पर एक टेक्नोलॉजी क्लास क्रूज़ और कई अल्जीरिया ब्लॉक क्लास की 3 डिस्ट्रॉयर जहाज़ जो हैं वो सफ़र करते हैं जो टॉम हॉक क्रूज़ मिसाइलों से लेस होते हैं। आबदोज़ इसके साथ एक आबदोज़ जो है अब्राहम लिंकन के साथ 2 थी, इसके साथ एक आबदोज़ जो है वो सफ़र करती है और ये भी एटमी ताकत से चलने वाली हमला आबदोज़ हैं। लॉस एंजल्स और वर्जीनिया क्लासेस में से एक जो है इसके साथ जाएगी। गहरे समंदर में साथ रहती हैं जो टारपीडो और मिसाइल वगैरह फायर कर सकती हैं। मिसाइल दफ़ा ये जहाज़ सी स्पैरो रोलिंग एयरफ्रेम मिसाइल से लेस है, रैम इसको बोलते हैं, जैसे जदीद तरीन सिस्टम के साथ ये मौजूद रहता है। और ये बहरी बेड़े की मौजूदा लोकेशन जो है ये ईरान की तरफ जा रही है।
امریکہ نے جو ہے اس کو بڑی فورس قرار دیا ہے۔ پہلے سے ایک بحری بیڑا موجود ہے، اس کی موجودگی کے ساتھ ساتھ دوسرا بحری بیڑا جو بھجوانے کا مقصد ہے وہی ہے کہ اس کو اگر زمین نہیں ملے گی کسی جگہ سے ایران پر حملہ کرنے کے لیے، تو پریشر بڑھانے کے لیے وہ دوسرا بحری بیڑا جو ہے اس کو بھجوائے گا۔ اور بھجوائے گا کہاں پہ؟ اس وقت جو صورتحال ہے ریڈ سی میں، ایک طرف سعودی عرب سے گزر کر ریڈ سی میں اگر یہ موجود ہو تو سعودی عرب سے گزر کر جانا پڑے گا۔ اگر یہ بلیک سی میں موجود ہوگا تو یہ بیڑا جو ہے اس کو ترکی کو کراس کرنا ہوگا۔ تو کیا ترکی اپنی فضائی حدود ایران کے خلاف استعمال ہونے دے گا؟ ہاں، ترکی جو ہے نیٹو کا رکن ملک ہے اور اس کی سرحدیں ایران کے ساتھ ملتی ہیں۔ بلیک سی میں آنے کے بعد یہ کیا کرے گا؟ اس کے بعد کیسپین سی ہے جی۔ کیسپین سی ایک جھیل نما سمندر ہے، اس میں تو شاید نہ آئے، رہ چکے یہی عربین اور انڈین اوشین کا عربین سی ایریا رہ جاتا ہے، جس میں اگر وہ یمن کے قریب آئے گا تو یمنی حوثی باغی جو ہیں اس پر حملہ کر سکتے ہیں، جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ایرانی پراکسی وار لڑ رہے ہیں۔ اب آئیں کہ یہ کہاں پہ ٹھہرے گا۔ پچھلے دنوں ہم نے ایک نام سنا تھا صومالی لینڈ کا۔ صومالیہ کو دو حصوں میں تقسیم کر کر اس میں سے ایک حصے کا نام صومالی لینڈ، اور اس کو فوری طور پر جس ملک نے تسلیم کیا اس کا نام تھا اسرائیل۔ یہ ہے نیا امریکی فوجی اڈا یا امریکی بندرگاہ جس کا نام صومالی لینڈ رکھا گیا ہے۔ صومالیہ کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے فوجی طاقت کے ذریعے، اور یہاں پر متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کی انویسٹمنٹ ہے، اور یہیں پر نئی بندرگاہ بھی بنے گی جس کو اسرائیلی لوگ جو ہیں وہ اس کو چلائیں گے، یعنی اس کے تمام جو معاملات ہیں وہ دیکھیں گے۔ اسی لیے صومالی لینڈ کو تسلیم کرنے والا سب سے پہلا ملک جو ہے وہ اسرائیل ہے، اور اسی کے پانیوں میں، اسی صومالی لینڈ کے پانیوں میں یہ کیونکہ بالکل قریب واقع ہے۔ اگر آپ نقشہ دیکھیں، نقشہ میں ساتھ دے بھی دیتا ہوں، اس میں دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ گلف آف ایڈن اور عربین سی کے ساتھ، یعنی آپ نے ہرمز کے ساتھ اگر کوئی قریب ترین جگہ ایران پر حملے کے لیے ہو سکتی ہے تو وہ یہ صومالی لینڈ کی کے پانی ہیں، جہاں پر دوسرا بحری بیڑا جو ہے ٹرومین کے نام سے، ہنری ٹرومین کے نام سے بھجوایا جا رہا ہے، جس پر میزائل اور انٹرسیپٹرز اور اس کی اپنی آبدوز بھی موجود ہے۔ تو ایران کو سمندر کے پانیوں سے خطرے سے دوچار کیا جائے گا، لیکن پھر وہی بات کہ اس کا مقصد دنیا کے تیل پر کنٹرول حاصل کرنا ہے۔ یہ یہودی سازش ہے جو امریکہ کے ذریعے جس پر عملی جامہ پہنایا جا رہا ہے۔ اس طرف سے ریڈ سی جہاں سے سعودی عرب کا تیل گزرتا ہے، اس کو بلاک کیا جائے گا۔ پھر اس میں صومالیہ اور اس میں گلف کے تمام ممالک جو ہیں جیسے یمن ہے، سوڈان ہے، افریقی ممالک بھی اور عرب ممالک بھی، یہ سارے یہی راستہ استعمال کرتے ہیں۔ تو اس راستے پر بھی ایک کتا باندھ لیا جائے گا صومالی لینڈ کے نام سے۔ لفظ چاہے آپ کو برا لگے لیکن اسی کے قریب آنے کی توقع ہے۔ اٹلانٹک اوشن سے یہ بحری بیڑا جو ہے چل چکا ہے، جس کا اظہار ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایک اور بیوٹیفل آرمیڈا جو ہے ہیڈنگ ٹورز ایران۔ ہیڈنگ ٹورز ایران کا مطلب یہ ہے کہ ایران کی طرف گامزن ہے، ایران کو دباؤ کا شکار بنایا جا رہا ہے، لیکن ایران نے بھی اس کے جواب میں فوجی مشقوں کا آغاز کر دیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔